हे पावरफुल वुमेन, मेरा नाम राबिया नासिर महमूद है और मैं फाउंडर एंड CEO हूँ द लीडिंग वुमेन इन द वर्ल्ड प्राइवेट लिमिटेड की, जो कि एक ई-कॉमर्स और डिजिटल सॉल्यूशंस की कंपनी है। हम आपको प्रोवाइड करते हैं डिजिटल सॉल्यूशंस, और अगर आप स्क्रैच से अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो हम आपको मदद करेंगे कि किस तरह आप उसे एस्टैब्लिश कर सकें। एस्टैब्लिश बिजनेस है आपका तो हम आपको मदद करेंगे कि किस तरह आप उसे ग्रो कर सकें। ग्रोन बिजनेस है आपका तो हम आपको हेल्प आउट करेंगे किस तरह उसे आप एक्सपेंड कर सकें। सो इन ऑल फॉर्म्स हम आपको मदद करेंगे कि किस तरह आप अपना बिजनेस जो है इंटरनेट की दुनिया में बना सकते हैं और किस तरह आप अपने लिए सस्टेनेबल इनकम स्ट्रीम क्रिएट कर सकते हैं। सो 90 डेज स्टार्टअप की इस सीरीज़ में पहले हमने आप 19 वीडियोज़ पर मुश्तमिल एक इनिशियल इंट्रोडक्शन बनाया था, जिसमें आपको हवाला दिया था कि किस तरह आप अपना बिजनेस इब्तदाई तौर पर जो है देख सकते हैं, बना सकते हैं। और अभी हम आपसे पाकिस्तान के बारे में बात करेंगे, पाकिस्तान की स्पेसिफिकली टेक इंडस्ट्री के बारे में बात करेंगे और जो यहाँ IT कंपनीज काम कर रही हैं उनके बारे में बात करेंगे, ताकि आपको इंफॉर्मेशन दे सकें कि किस तरह आप इन IT टूल्स और IT कंपनीज की सर्विस से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। सो आप जो भी बिज़नेस स्टार्ट करें, आपको मैं ये जो है बताना चाहती हूँ कि हर बिज़नेस में IT की इंटीग्रेशन आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी। आपको अगर पता है कि राइट IT टूल्स कौन से हैं और किस तरह आप उसे हेल्प आउट मदद ले सकते हैं, तो आपको ये बहुत ज़्यादा मदद करेगा कि आप अपने बिज़नेस को बहुत अच्छे तरीके से इस्टेब्लिश कर सकें। सो आते हैं अपने टॉपिक पर टॉपिक से पहले मैं आपको बताते चलूँ कि आप मुझसे 1-to-1 कंसल्टेशन भी ले सकते हैं। हमारी टीम आपसे रब्ता करेगी अगर आप फॉर्म इस वीडियो के नीचे दिए गए फॉर्म में को फिल करते हैं, और आप 1-to-1 मुझसे कंसल्टेशन ले सकते हैं। सो बात करते हैं पाकिस्तान की टॉप IT कंपनीज़ के बारे में। अब जैसे कि मैंने आपको कल की वीडियो में बताया कि पाकिस्तान में जो IT का रिवाइवल था वो स्टार्ट हुआ था 1999 से 2000 के बाद, और ये लास्ट डिकेड IT के लिए बहुत ज़बरदस्त बेहतर रहा है। और हमारी IT एक्सपोर्ट्स हमें $2 बिलियन की जो है रकम मुहैया कर दी है। सो अगर हमारी जो यूथ है 65% यूथ अगर इस IT के इस सेक्टर को समझ जाए, और हम इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं और बहुत ज़्यादा बेनिफिट अपने मुल्क को भी दे सकते हैं और अपने लिए भी क्रिएट कर सकते हैं। सो अगर टॉप IT कंपनीज की बात की जाए तो सिस्टम लिमिटेड जो है कंपनी है, ये काफ़ी पुरानी कंपनी है और इसने पाकिस्तान के अंदर अपना बहुत ज़्यादा बड़ा मुकाम बनाया है। सिस्टम लिमिटेड जो है वो BPO की सर्विसेज देती है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की, और उसके अलावा IT कंसल्टिंग की सर्विस भी देती है। तो अगर आप सिस्टम लिमिटेड लिखेंगे तो आप इससे कनेक्ट कर लेंगे और इसके बारे में मज़ीद जानेंगे इनकी वेबसाइट पे विज़िट करके। पाकिस्तान की दूसरी बड़ी IT कंपनी नेटसोल है, जो कि फाइनेंस एंड लीजिंग इंडस्ट्री को सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की सॉफ्टवेयर सॉल्यूशंस देती है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की सॉल्यूशन देती है, सॉफ्टवेयर सॉल्यूशंस देती है। तो ये भी एक बहुत बड़ी IT कंपनी है जो पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी बेस रखती है। नेटसोल के अलावा अगर आप देखेंगे तो TRG द रिसोर्स ग्रुप, ये भी एक बहुत ही बड़ा ग्रुप है जिसके अंडर भी कुछ सब्सिडियरी कंपनीज आती हैं। तो TRG जो है ग्रुप ये प्रोवाइड करता है आपको ये आपको प्रोवाइड करता है बिजनेस प्रोसेस सॉल्यूशंस, और बिजनेस प्रोसेस सॉल्यूशन के साथ साथ ही आपको वेब डेवलपमेंट और IT सॉल्यूशन की सहूलत भी प्रोवाइड करते हैं। नेटसोलेस जो है इस जो है चौथे नंबर पे कंपनी है जो कि आपको प्रोवाइड कर सकती है IT कंसल्टिंग और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की सहूलत। इसके अलावा 10 पैरल्स एक डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन कंपनी है। 10 पैरल्स आप गूगल पे लिखेंगे तो आपको थोड़ी इन्फॉर्मेशन इसके बारे में आ जाएगी। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन में ये डिजिटल प्रोडक्ट्स मुहैया करते हैं। इसके अलावा UX UI की सहूलत देते हैं और वेबसाइट इसके अलावा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की सहूलत देते हैं। इसके अलावा अगर आप सर्च आउट करेंगे 10 पैरल्स के साथ टेक लॉजिक्स, तो ये आपको सहूलत देते हैं। अगर आप ERP के बारे में जानना चाहते हैं, एंटरप्राइज के बारे में समझना चाहते हैं, ERP सॉल्यूशंस के बारे में जानना चाहते हैं और बिजनेस इंटेलिजेंस की सर्विसेज लेना चाहते हैं, तो आपको ये कंपनी हेल्प आउट करेगी। 7वें नंबर पे है S&P ग्लोबल। ये एक बहुत ही बड़ी कंपनी है और S&P ग्लोबल जो है, अगर आप चाहते हैं कि आपको फाइनेंशियल डाटा या एनालिटिक सर्विसेज दी जाएं तो आपको ये कंपनी बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करेगी। ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी कंपनी है ये भी।
اس کے علاوہ اگر RB سافٹس کی بات کی جائے تو آپ کو یہ ویب ڈیولپمنٹ اور ایپ ڈیولپمنٹ کی سہولت دیتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنے بزنس کے لیے ویب ڈیولپمنٹ اور ایپ ڈیولپمنٹ کی سہولت لیں تو جو ہے آپ کو یہ کمپنی ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے. کاؤنٹرز سافٹ ویئر بھی آپ کو بہت زیادہ اچھی سہولتیں مہیا کر سکتا ہے, یا آپ کو پرووائڈ کریں گے. اور یہ کافی انڈسٹریز کو اپنے سافٹ ویئر سولوشنز پرووائڈ کرتے ہیں. کیپ ٹریکنگ کا نیا نام موٹیو ہے اور یہ ایک US بیس کمپنی ہے, لیکن پاکستان میں بہت اچھی اس کی بیس پائی جاتی ہے. تو یہ بھی بہت ہی اچھی سہولتیں مہیا کرتی ہے, مطلب ویکل اینڈ فلیٹ مینجمنٹ کی اسپیسیفکلی سہولت دیتی ہے یہ. تو جو بھی آپ سروسز اپنے بزنسز کے لیے لینا چاہتے ہیں, یہ ڈفرینٹ ٹاپ 10 میں نے کمپنیز بتائی ہیں. اس کے علاوہ آپ ہماری کمپنی سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں, دی لیڈنگ وومن ان دا ورلڈ پرائیویٹ لمیٹڈ, جو کہ ایک سافٹ ویئر سولوشن ای کامرس کی کمپنی ہے. ہم آپ کو ای کامرس سولوشنز بھی بنا کے دیتے ہیں, ویب ڈیولپمنٹ میں بھی کام کرتے ہیں. ہم آپ کو بزنس اسٹریٹجیز بھی بتاتے ہیں, ڈیجیٹل سولوشن بھی دیتے ہیں, رائٹ IT ٹولز کے بارے میں بھی آپ کو بتاتے ہیں. آپ کو ایک بزنس کا پروٹوٹائپ بھی بنا کے دیتے ہیں کہ کس طرح آپ اپنا بزنس انیشلی اسٹارٹ کر سکتے ہیں اور گرو کر سکتے ہیں اور ایکسپینڈ کر سکتے ہیں. صرف آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ رائٹ IT ٹولز, رائٹ پلیٹ فارمز میرے لیے کون سے ہیں, اور کس طرح میری اپنی ویب سائٹ مجھے ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے میرے کاروبار کو ایکسپینڈ کرنے میں. ہم اس سفر پہ انشاءاللہ جاری رہیں گے, جس میں ہم آپ کو IT ریلیٹڈ نیوز, IT ریلیٹڈ جو ہے انفارمیشن دیں گے. ہم آپ کو بتائیں گے کس طرح IT کی انٹیگریشن آپ کے بزنس میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہے. آپ نے صرف کرنا کیا ہے, آپ ہم سے کنسلٹنسی دے سکتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ آپ جو آلریڈی بزنس کر رہے ہیں اور اس میں سے کچھ ارننگز کر رہے ہیں, تو کس طرح آپ 1 سال کے عرصے میں آپ کا بزنس آپ کو اچھی خاصی ارننگز دے سکتا ہے اور آن لائن آپ کو آٹومیٹکلی کما کے دے سکتا ہے. تو اس کے لیے آپ کو ہم سے رابطہ کرنا پڑے گا. تو یہ تھی کچھ چند پاکستان کی IT کی ٹاپ کمپنیز جنہوں نے اپنا ایک مقام بنایا ہے ڈفرینٹ سروسز دے کے. اور ہماری کمپنی بھی کافی اچھا کام کر رہی ہے, اور آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں IT سولوشن, ویب ڈیولپمنٹ, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا بزنس اسٹریٹجیز کے حوالے سے, آن لائن سولوشنز کے حوالے سے, رائٹ IT ٹولز کے حوالے سے, اور ہم آپ کو ضرور مدد کریں گے. 90 ڈے اسٹارٹ اپ میں آپ بہت اچھا ارن کر سکتے ہیں اسمارٹلی, اور اگر آپ کے پاس رائٹ انفارمیشن ہوگی تو آپ اور بھی زیادہ اچھا اپنے بزنس کو گرو کر سکتے ہیں. کل انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کے لیے ہم لے کے آئیں گے. کل تک کے لیے اللہ حافظ. لیکن ایک اچھی نیوز میں آپ کو بتا چلوں, ہمارا ایک اور پلیٹ فارم ہے جیسے کہ دی لیڈنگ وومن ان دا ورلڈ کا ایک چھوٹا پروجیکٹ ہے, دا لیڈنگ وومن آف دی ورلڈ. تو یہ جو ہے آپ اسے چھوٹا نہ سمجھے, چھوٹا پروجیکٹ میں نے اس لحاظ سے کہا ہے کہ اسپیسیفکلی خواتین کی نیش پہ ہم کام کریں گے اس میں. لیکن خواتین, کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس دنیا کا تقریباً ہاف آف دا پاپولیشن ہے, تو یہ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے جس میں آپ کام کریں تو آپ بہت زیادہ آڈینس کو کیٹر کر سکتے ہیں. ہمارا پروجیکٹ دی لیڈنگ وومن آف دی ورلڈ بھی تمام خواتین کے لیے جو کورئرز پہ ہیں, تو وہ آپ کو مدد کرے گا کہ کس طرح آپ اپنی جو ذاتی سکلز ہیں, بزنس کی سکلز ہیں, یا اپنے بارے میں جان سکتے ہیں. تو اس میں ہم لائے ہیں آپ کے لیے پاورفل وومن سٹوریز. لاسٹ ایئر جو 2022 کی فوربس لسٹ 100 انفلوئنشل وومن کی لسٹ ہے, اسی کو ہم آپ کے لیے پریزنٹ کریں گے کہ کس طرح کون جو ہے کس نمبر پر ہے, اور اصل میں وہ کس سیکٹر میں کام کرتے ہوئے اپنے آپ کو اتنے بلند مقام پہ لے کے آئی ہیں وہ خواتین. تو ہمارا جو دوسرا اکاؤنٹ ہے دی لیڈنگ وومن آف دی ورلڈ, اس کو بھی آپ سبسکرائب کریں. وہ پروجیکٹ جو ہے وہ دی لیڈنگ وومن ان دی ورلڈ ہماری اس کمپنی کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. امید کرتی ہوں کہ ہمارا وہ کام آپ کو پسند آئے گا. آپ ہمارے اس ٹک ٹاک کے اکاؤنٹ کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ آپ پاورفل وومنس کی جتنی بھی ہیں ہمارے ملک میں اور اس کے علاوہ دنیا میں, ان کے بارے میں جان سکیں آپ. کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.